बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज बहुत इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, तीन इमरान खान के मुकदमे के हवाले से, वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। और एक है पाकिस्तान में जो गिरफ्तारियाँ होती थी, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, MPO जिसको कहते हैं, उसकी दफ़ा 3 थी। वो उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या ऑर्डर हुआ है। सबसे पहले शुरू करते हैं कासिम के अब्बा से। उनके हवाले से जो उनकी दरख्वास्त ज़मानतें थी मुख्तलिफ, जब वो गैर हाजिर थे अदालतों से, ज़ाहिर है जिसको गिरफ़्तार करके बंद कर दिया जाए और बंदी खाने से बाहर आने की इजाज़त ना हो, ताकि लोग उसको देख ना सकें, और उसके साथ लोगों का डिस्कनेक्ट करने की नाकाम कोशिश की जाएगी, तो कैसे अदालत में को पेश होगा। लेकिन जिन अदालतों में वो पेश नहीं हुए, वहाँ पे बजाय इसके कि उनको प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करके बुलाया जाए, वहाँ से उनकी दरख्वास्त ज़मानतें जो थी, जो इंटरम हुई थी, यानी आधी से ज़्यादा हुई थी और उनकी सिर्फ कंफर्मेशन बाकी थी, उनको खारिज कर दिया गया। उसके हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट हम गए और आज वहाँ पे जो क्रिमिनल रिविजन्स थी उनके ऊपर नोटिस जारी करके कहा कि अगले हफ्ते इसकी बारी आएगी और इसको मैं केस को सुनूंगा। एक ऑर्डर ये हुआ, और हालांकि चाहिए ये कि उस ऑर्डर को फौरी तौर पे रद्द किया जाए, जो मुलजम की गैर हाजिरी में उसकी पीठ के पीछे जब वो मजबूर हो और आने से एक जायज़ माजूरी जिसको कहा जा सकता है, एक लेम एक्सक्यूज़ नहीं बल्कि एक लीगल एक्सक्यूज़ हो, तो उसको फौरी तौर पर सुनना चाहिए। लेकिन ये एक अच्छी पेशरफ्त थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रखूँ। दूसरी जो बड़ी पेशरफ्त है वो ये है कि एक पटिशन दायर किया है कि पंजाब का जो सबसे आखिरी ज़िला है केबी के साथ जाके लगता है अटक, वहाँ जेल में इमरान खान को नहीं रखा जा सकता। उसके ऊपर कानूनी तौर पे केस जो है वो एडमिट हो गया है, और उनकी इस्लामाबाद के अंदर भी एक सब जेल मौजूद है, वो सेक्टर I-8 के अंदर, I-9 के अंदर मौजूद है। और या उनको अडयाला में जो पिंडी की जेल, जहाँ पे सारे कैदी हर जुर्म के जो इस्लामाबाद के होते हैं, जब तक एक जेल बन रही थी, वो इमरान खान ने ही शुरू करवाई थी इस्लामाबाद में, मुख्तलिफ इदारे जब बन रहे थे, उनमें से एक ये थी कि यहाँ के लोगों के लिए, यहाँ का अगर कोई प्रिजनर है तो दूसरी दूर दराज की जेलों में उसको ना भेजा जा सके। ये दूसरी पेशरफ्त थी। तीसरी जो पेशरफ्त है उनके हवाले से वो ये है कि उनकी जो ज़मानत हमने साइफर केस में लगाई हुई थी, वरना उनको रिहा हो जाना चाहिए था तोशा खाना केस में फौरी तौर पे, तो साइफर में गलत गिरफ्तारी डाली गई। और साइफर सब ड्रामा है, हंगामा है और बहाना है, और असल इमरान खान निशाना है। और इमरान खान का जितना भी ड्रामा लगा हुआ है इस वक्त, जहाँ जहाँ भी ड्रामा लगा हुआ, वो सारे का सारा सिर्फ एक शख्स का खौफ है, और उस खौफ के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा ये है कि वो शख्स इस वक्त में 5 इलेक्शन जीत चुका है। उसकी गैर हाजिरी में 40 सीटों पे इलेक्शन हुआ, वो जीत गया, 6 सीटें वो खुद जीत गया। उसकी गैर हाजिरी में ज़ाहिर है जहाँ वो नहीं जाएंगे हल्के में जिसमें उम्मीदवार ही मौजूद ना और ना जाए, कोई वोट नहीं देता, लेकिन उसको लोगों ने दिया। जो पंजाब की 22 सीटें थी उसमें से 20 वो जीत गया, वो भी इसी तरह से जीती। फिर उसकी गैर हाजिरी में पेशावर का जो मेयर का इलेक्शन था तीसरा, वो भी इसी तरह से जीता। चौथा इलेक्शन जो था वो हवेलियाँ के मेयर का था, वहाँ जिसको हमने टिकट दिया, जो हार गया, वो दोनों हमारे थे, वो पहले दूसरे नंबर पे आगे, वो भी जीत लिया। और फिर 65% से ज़्यादा जो बलदियाती इलेक्शन था, आखिरी जो लेटेस्ट हुआ है इमरान खान के जेल के जाने के बाद, ये 3 इलेक्शन में, पेशावर वाला, हवेलिया वाला और पूरे KP के अंदर, वहाँ भी वो जीत गया। तो इसलिए एक खौफ ये है, और दूसरा खौफ ये है कि पाकिस्तान की जो मेजॉरिटी आबादी है, 65 to 70%, वो नौजवान है। और पाकिस्तान की जो बुज़ुर्ग हैं, माएँ बहनें, हर घर में इस वक्त इमरान खान है। हर घर में इमरान खान का भेजा हुआ कुछ ना कुछ है। किसी घर में उसका भेजा हुआ जो सेहत कार्ड था उसके पैसे पहुंचे, किसी घर में जो उसने कोविड के दिनों में 3 दफ़ा गवर्नमेंट की जेब से लोगों के बिजली के बिल अदा किए, वो पहुंचे। और ये दूसरी मिसाल है, जो आम पार्टी की जो गवर्नमेंट है न्यू दिल्ली वाली, वो तो हर महीने लोगों को देती है बिजली, एक ख़ास हद तक मुफ्त देती है, और उसमें सबका गुजारा हो जाता है। तो फिर या उसकी जो कोविड-19 में 450 करोड़ से ज़्यादा लोगों के घरों में गए वो, और बेशुमार दूसरी स्कीमें थी, जिस तरह लंगर खाने हो गए, जिस तरह लोगों की पनाह गाहें होंगी, वो सारी पनाह गाहें जितनी थी, लंगर खाने जितने थे, लोगों की सहूलत की ओर गए। और आज की ताज़ा खबर मैं आपसे शेयर करूँ जो इंतहाई शर्मनाक है कि 10 अरब रुपए जो कहते थे कि पाकिस्तान के पास जहर खाने के पैसे नहीं है, और वो जो कहता था कि वो कपड़े अपने उतार के नाचेगा, पता नहीं किधर है आप इस वक्त, वो उसका वो नंगा नाच यहाँ नचा के पाकिस्तान में महंगाई को, और ख़ुद अपने आबाई वतन इंग्लिस्तान दाल फैन हो गया। तो उस वो कहता था कुछ नहीं है, 10 अरब के इश्तिहारात
PDM کے دور میں دیے گئے ہیں اخباروں کو اور میڈیا کو، تاکہ یک طرفہ طور پہ کوریج کی جا سکے اور عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف اس کے لوگوں کو کوریج کو بند کیا جا سکے. لوگوں کا ان پہ سے اعتبار ہی اٹھ گیا، اس لیے اب ان کو دیکھتا ہی کوئی نہیں ہے. یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا. پھر جو ان کی بیل تھی وہ پہلے لٹکائی گئی، پھر جج صاحب چھٹی پہ چلے گئے، اور پھر بہانہ یہ آ گیا تیسرا کہ جی دیکھیں ایک پٹیشن پینڈنگ ہے ہائی کورٹ میں. آج ہائی کورٹ نے آرڈر کر دیا ہے کہ یہ بہانہ نہ لگائیں، کوئی اور ڈھونڈیں، اور یہ بیل جو ہے وہ فوری طور پہ سنی جائے. اس لیے اب جو سائفر ہے اس میں سے بھی انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ عمران خان کی بیل وہ سنی جائے گی. جو سب سے بڑی خبر ہے آج کی، وہ پاکستان کی تاریخ میں 76 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ اس طرح سے ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو مینٹیننس آف پبلک آرڈر ہے وہ ایک کالا قانون ہے، اور یہ بنا تھا جب 1 یونٹ ہوتا تھا تو گورنر مغربی پاکستان اس کے آرڈر سے یہ بنا تھا 1960 میں. ایک امینڈمنٹ 1962 میں اس کے اندر ہوئی. وہ دونوں ظالمانہ امینڈمنٹس تھی، قانون بھی ظالمانہ تھا. اس کے تحت کسی شخص کو وقفے سے 6 مہینے تک بند رکھا جا سکتا ہے. منیمم 15 دن ہے اور میکسیمم 6 مہینے ہے، بغیر کوئی وجہ بتایا کہ جی پریونٹیو ڈیٹینشن کے اوپر ہم نے اس کو بند کر دیا ہے. تو اس کے بارے میں یہ نقطہ میں نے اٹھایا، جس سے بابر ستار صاحب ہیں، بڑے لائق جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کے سامنے کہ جو ICT ہے وہ پنجاب کا دم چھلنا نہیں ہے، اس لیے اس کے اندر کبھی قانون نہیں بنا. اور جب یہ قانون بنا تھا MPO والا، تو اس وقت ICT جو اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری ہے وہ علیحدہ سے کوئی تھا نہیں. یہ ICT کی حیثیت اس کو ملی ہے 1973 کے آئین میں، جو 12 اپریل 1973 کو بنا ہے. تو اس لیے یہاں جتنے بھی آرڈرز جاری کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو بند کیا جا رہا ہے. مثلا خاتون شاہنامہ گلزار کو اٹھا کے لے گئے، ہماری DDM میں تھی، وہ کہتے ہیں کس میں بند کیا کہ جی MPO میں بند کیا ہوا ہے. اور اس طرح سے بے شمار دوسرے لوگ تھے جن کو جب دوسرے کیسوں میں بند کرتے ہیں، ضمانت ہوگی تو پھر MPO یہ ڈپٹی کمشنر کا، اس پہ آج انہوں نے ایک عبوری آرڈر جاری کیا ہے. اور ساتھ ہی اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اور ایڈوکیٹ جنرل کو بھی یہ کہا ہے کہ آپ آئیں اور جواب دہی کریں کہ کس طرح سے جو قانون کبھی یہاں پہ لاگو ہی نہیں ہوا، اس کے تحت لوگوں کو بند کیا جا رہا ہے. ڈپٹی کمشنر کو آرڈر کر دیا ہے کہ ٹل فردر آرڈرز، تا حکم ثانی جس کو کہتے ہیں، کہ اگلا آرڈر آنے تک آپ اسلام آباد میں کسی کو MPO کے اندر بند نہیں کر سکتے. دس ہیز نیور ہیپنڈ ان پاکستان. یہ پاکستان کے 5 ہائی کورٹ ہیں اور ایک سپریم کورٹ ہے، اس میں سے پہلی دفعہ یہ بات سامنے آئی ہے. میں اب اس کو جو آرڈر ہے، اس آرڈر کے بعد انہوں نے مجھے یہ حکم دیا کہ آپ وی وانٹ ٹو بینیفٹ فرام یور ایکسپیرینس، اور تیاری کر کے ہمیں بتائیں. میرے آج جو نقطۂ نظر ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ایک صوبہ ہے، 2.5 ملین کی آبادی ہے، جس طرح ٹوکیو، جس طرح سے نیو یارک، جس طرح نیو دہلی، اس کو ایک ریاست، اس کو ایک اسمبلی، اور اس کو اپنی ایک سیلف گورننس کی گورنمنٹ ملی ہوئی ہے. اسی طرح سے GB کو ہم نے دی تھی، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس میں میرا سب سے زیادہ انپوٹ تھا. تو یہ جو اس وقت ہو رہا ہے، اس سارے کا راستہ روکنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب یہ آرڈر شام تک باہر آ جائے گا، ویسے تو چل چکا ہے لیکن لکھا ہوا سامنے آ جائے گا جب، تو اس کو پورے پاکستان کے لوگ اپنے حق میں استعمال کر سکتے ہیں. اور عمران خان کے حوالے سے آخری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان آج بھی بند ہیں، لیکن ان کے بند ہونے سے ان کی تحریک بند نہیں ہوئی، ان کے بند ہونے سے ان کی پارٹی نہیں بند ہوئی، ان کے بند ہونے سے ان کا نظریہ نہیں بند ہو سکا. اس لیے جو بندیوان ہیں وہ اپنی ساری کوششوں میں ناکام ہوئے، ناکام ہوں گے اور ناکام ہیں. عمران خان ہی آئے گا انشاءاللہ، عمران خان ہی ہوگا، اور عمران خان ہی پاکستان کو اس گمبھیرتا سے نکالے گا. پاکستان زندہ باد.